अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी इतवार को कृष्णा रेलवे स्टेशन तक काचीगुड़ा रेलवे स्टेशन ट्रेन खिदमत को झंडी दिखाएंगे। वो 13,500 करोड़ रुपए मालियत के अहम तरक्याती प्रोजेक्ट का संग बुनियाद एक तकरीब के दौरान रखेंगे। वज़ीर आई टी तारक रामाराव ने कहा कि कांग्रेस एक डूबता जहाज है। वो राय दहिंदों को राग़िब करने के लिए तेलंगाना में भारी रकम सर्फ करने की कोशिश कर रही है। मरकजी वज़ीर व तेलंगाना बीजेपी के सरबराह किशन रेड्डी ने कहा है कि गुज़िश्ता 9 वर्षों के दौरान रियासत में तरक्याती प्रोजेक्ट पर मरकजी हुकूमत ने 9 लाख करोड़ रुपए सर्फ किए हैं। महकमे मौसमियात ने कहा है कि आइंदा 3 दिनों के दौरान तेलंगाना के बाद अजला में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी इतवार को तेलंगाना के महबूबनगर जिले में एक तकरीब के दौरान वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए कृष्णा रेलवे स्टेशन तक काचीगुड़ा रेलवे स्टेशन ट्रेन खिदमत को झंडी दिखाएंगे और जलक लेर कृष्णा के दरमियान नई रेलवे लाइन को कौम के नाम करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म सड़क, पेट्रोलियम, कुदरती गैस और आला तालीम जैसे 13,500 करोड़ रुपए मालियत के अहम तरक्याती प्रोजेक्ट का संग बुनियाद एक तकरीब के दौरान रखेंगे। साउथ सेंट्रल रेलवे ने अपने प्रेस रिलीज़ में ये बात बताई। जलकलेर कृष्णा के दरमियान नई लाइन को कौम के नाम करने से जनूबी तेलंगाना में रेलवे की तरक्की की नई सुबह नमूदार होगी। जनूबी अजला को जोड़ने वाली इस रूट पर ट्रेन खिदमत के आगाज़ से रियासती दारुल हुकूमत के अलावा कर्नाटक के रायचूर की आवाम को समाजी माशी तरक्की में मदद मिलेगी। 37.48 किलोमीटर तवील जलकलेर कृष्णा के दरमियान नई रेलवे लाइन महबूबनगर मुनेराबाद नई रेलवे लाइन प्रोजेक्ट का हिस्सा है। इसके 4 नए स्टेशन जलकलेर, मुगनूर, मिक्थल और कंसी कृष्णा पर मौजूद स्टेशन के अलावा तामीर किए गए हैं। तेलंगाना के वज़ीर आई टी तारक रामाराव ने कहा है कि गुज़िश्ता 9 वर्षों के दौरान खम्मम ज़िले में शानदार तरक्की हुई है। उन्होंने कहा कि 2,300 करोड़ रुपये सर्फ करते हुए 50,000 नए नल कनेक्शंस दिए गए। वज़ीर मौसूफ ने वज़ीर ट्रांसपोर्ट अजय कुमार और कलेक्टर गौतम से ख्वाहिश की कि वो घरों को 24 घंटे पानी की सरबराही के लिए रियासत के पहले कॉरपोरेशन के तौर पर खम्मम म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को बनाने के मंसूबे तैयार करे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस एक डूबता जहाज़ है और उसके ऐसे लीडर्स जो इंतखाबात में मुकाबले के लिए पार्टी के टिकट का यकीन नहीं रखते और नाकाबिल अमल गारंटी कार्ड्स के जरिए अवाम को धोखा दे रहे हैं। कांग्रेस राय दहिंदों को राग़िब करने के लिए तेलंगाना में भारी रकम सर्फ करने की कोशिश कर रही है। क़ब्ल अज़ीम वज़ीर तारक रामाराव अजय कुमार ने अरकान पार्लियामेंट नागेश्वर राव, वी रविचंद्र और पी पार्थसारथी रेड्डी ने खम्मम ज़िले के खम्मम और पालेर असम्बली हलकों में 13,900 करोड़ रुपये मालियत के तरक्याती कामों का इफ्तिताह किया। उन्होंने एन टी रामाराव के मुजस्समे की नकाब कुशाई की और लकारम टैंक बैंड पर NTR म्यूनसिपल पार्क, ज़ेर ज़मीन ड्रेन, स्टॉर्म वाटर ड्रेन और 10 बल्दी पार्क्स का इफ्तिताह किया। ये काम गोलापाड़ू चैनल को असली बनाने के हिस्से के तौर पर 106 करोड़ रुपये के सरफे से अंजाम दिए गए। तेलंगाना हाईकोर्ट के जस्टिस सी सोमलता ने चीफ सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरीज, मनसूबाबंदी, फाइनेंस और इमारत और शवारा के साथ साथ मुल्गू ज़िले के कलेक्टर और वज़ीर सत्यावती राठौर को नोटिसें जारी करते हुए इनसे मुल्गू की रुकन असम्बली सीता अक्का के दलाइल पर अंदरून 2 हफ्ते जवाब दाखिल करने की ख्वाहिश की, जिनका कहना है कि रियासती हुकूमत इनके हल्के के लिए तरक्याती फंड्स के लिए दरकार बजट मंजूर नहीं कर रही है क्योंकि इनका ताल्लुक कांग्रेस से है। दरख्वास्त गुजार के वकील ने अदालत को बताया कि अरकान असम्बली की मियाद का अख्तिताम जनवरी 2024 में हो रहा है और इन अरकान असम्बली को अलाट किए जाने वाले हल्के की तरक्की के फंड्स मुजव्वज़ा इंतखाबात के सबब ख़त्म हो जाएंगे। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन याकुतपुरा असम्बली हल्के के रैन बाजार वार्ड में तरक्याती कामों का संग बुनियाद रखा। इन कामों में CC रोड्स के काम, रैन बाजार वार्ड के मुख्तलिफ इलाकों में 8 करोड़ 69 लाख रुपये मालियत की सीवरेज पाइपलाइन के काम शामिल हैं। बल्दी हल्के रैन बाजार में
آج مقامی رکن اسمبلی و شریک معتمد مجلس اتحاد المسلمین جناب احمد پاشا قادری صاحب کی نمائندگی میں 8 کروڑ 69 لاکھ کے ترقیاتی کاموں کا جسمہ عمل میں لایا گیا ہے. اس میں اسٹرانگ واٹر ڈرین، سیمنٹ روڈ، ریسٹوریشن آف سیمنٹ روڈ، باکس ٹائپ نالا. تو مختلف محلے جات میں رین بازار کے بلدی ڈویژن میں گلیوں میں علاقوں میں آج 8 کروڑ 69 لاکھ کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح ہوا. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی ایک 3-4 دن کے اندر یہ نئے کام کا آغاز ہو جائے گا اور انشاءاللہ تعالی جلد سے جلد ان کاموں کو مکمل کیا جائے گا. اور بھی رین بازار ڈویژن میں میرے خیال سے 4 کام ایسے ہیں جس کی لاگت 70 لاکھ سے زیادہ کی ہے. تو اسی کے پاس ہے، ان کے سپرڈیزر کے اپروول کے بعد انشاءاللہ وہ 4 کام بھی اس کا شروعات کی جائیں گی. ہماری کوشش یہی ہے کہ پورے ترقیاتی کام ہو، ڈیولپمنٹ ہو. اور اسی سلسلے میں آج شام میں 4 بجے حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ میں سنتوش نگر ٹورما گوڑا بلدی حلقے میں بھی ترقیاتی کاموں کا شروع ہوگا شام میں 4 بجے سے 6 بجے تک. اور پھر کل صبح میں چار مینار اسمبلی حلقے میں گھانسی بازار اور شالی بنڈا میں ہوگا. اور شام میں یاقوت پورہ میں اسمبلی حلقے میں بلدی ڈویژن میں ترقیاتی کام. تلنگانہ کے ڈی جی پی انجنی کمار نے کہا ہے کہ خواتین کے تحفظ کے سلسلے میں حکومت کے پابند عہد ہونے کے نتیجے میں ملک بھر اور سپریم کورٹ سے اسے ستائش حاصل ہو رہی ہے. انہوں نے سدی پیٹ ضلع میں وزیر فائنانس ہریش راؤ کے ساتھ بھروسہ سینٹر اور سکھی سینٹر کی نو تعمیر شدہ عمارتوں کے افتتاح کے بعد کہا کہ ریاستی حکومت آئندہ سال تک تمام ضلع مستقروں میں بھروسہ سینٹرز کی عمارتوں کی تکمیل کرے گی. ملک کی کوئی ریاست ایسی نہیں جہاں پر خواتین کے تحفظ کے لیے ایسی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں. بھروسہ سینٹر میں خواتین کے تحفظ کے لیے ایک ہی چھت تلے ہر چیز دستیاب ہے. 1 کروڑ 18 لاکھ روپے کے صرفے سے بھروسہ سینٹر کی عمارت تعمیر کی گئی. ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل پولیس شیکھا گوئل اور دوسرے اس موقع پر موجود تھے. مرکزی وزیر و تلنگانہ بی جے پی کے سربراہ جی کشن ریڈی نے کہا ہے کہ گزشتہ 9 برسوں کے دوران ریاست میں ترقیاتی پروجیکٹس پر مرکزی حکومت نے 9 لاکھ کروڑ روپے صرف کیے ہیں. انہوں نے حیدرآباد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے ترقیاتی کاموں کے لیے اتوار کو وزیر اعظم مودی کے دورے پر حکمراں جماعت BRS کی تنقید پر رد عمل ظاہر کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم ترقیاتی پروجیکٹس کے افتتاح کے لیے ریاست کا دورہ کر رہے ہیں. انہوں نے الزام لگایا کہ بے روزگاری الاؤنس اور دلت خاندانوں کے لیے 3 ایکڑ اراضی پر عمل نہیں کیا گیا. انہوں نے نشاندہی کی کہ BRS حکومت میں سوائے رشوت خوری کے کچھ بھی نہیں ہوا. مرکزی وزیر نے کہا کہ وزیر اعظم کے دورے کے دوران طویل عرصے سے زیر التوا مسائل حل کیے جائیں گے. مرکزی وزیر نے عوام سے اپیل کی کہ وہ قومی سطح کی مہم کے حصے کے طور پر ہر بستی گاؤں میں اتوار کو 9:10 پر سوچھتا پروگرام میں حصہ لیں. گورنر تلنگانہ ڈاکٹر تمنسائی سندراجن نے کہا ہے کہ خواتین سماج بالخصوص خواتین کی خدمت کے موقع سے استفادہ کریں. انہوں نے راج بھون میں ویمن کانکلیو سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خواتین کو چاہیے کہ وہ حالات کا یقین کے ساتھ سامنا کرے اور بغیر کسی خوف کے ہر موقع سے استفادہ کرے. انہوں نے کہا کہ خواتین میں فطری طور پر انتظامی صلاحیت ہوتی ہے. ہر شعبے میں ان کو 50% حصہ حاصل کرنا چاہیے. آن لائن گیمنگ، گھوڑوں کی ریس اور لاٹری پر 28% GST عائد کیا گیا ہے. گزٹ نوٹیفیکیشن میں مرکزی وزارت فائنانس نے کہا ہے کہ ترمیمی GST کا نفاذ کل سے ہوگا. محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ آئندہ 3 دنوں کے دوران تلنگانہ کے بعض اضلاع میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. آئندہ 7 دنوں کے دوران ریاست کے بعض مقامات پر اور کہیں کہیں بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے. تلنگانہ میں جنوب مغربی مانسون معمول کے مطابق ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اضلاع سدی پیٹ، نظام آباد، راجرہ، سلسلہ اور میدک کے بعض مقامات پر بارش ہوئی. کریم نگر میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم جلوس کے موقع پر بی جے پی کی شرنگیزی، جھوٹے پروپیگنڈے سے حالات بگاڑنے اور بائک پر گزرنے والے نوجوانوں پر حملے کی کوشش. کریم نگر میں بی جے پی کارکنان کی شرنگیزی کے نتیجے میں حالات کچھ دیر کے لیے کشیدہ ہو گئے. بی جے پی کارکنان نے میلاد جلوس کے موقع پر شرنگیزی کی اور ہنگامہ آرائی کرتے ہوئے گنڈا گردی کرنے لگے. تفصیلات کے مطابق بی جے پی کارکنان نے پولیس کی موجودگی میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن مناتے بائک پر جا رہے نوجوانوں پر لاٹھیوں سے حملہ کرنے کی کوشش کی.
میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر کچھ نوجوان بائک پر مذہبی پرچم لہراتے ہوئے بنڈی سنجے کے گھر کے سامنے سے گزرے۔ بی جے پی کارکنان نے بنڈی سنجے کے گھر پر حملہ کا جھوٹا پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ بی جے پی کارکنان کو لاٹھیوں کے ساتھ کچھ لوگوں کو پیچھا کرتے دیکھا گیا، جبکہ پولیس انہیں روکنے کی کوشش کر رہی تھی، تاہم بی جے پی کارکن پولیس سے الجھ پڑے۔ اطلاع ملتے ہی کریم نگر پولیس کمشنر پہنچ گئے اور حالات کا جائزہ لیا۔ شہر میں بھاری پولیس کی نفرت تعینات کر دی گئی ہے۔ پولیس سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ پولیس نے عوام سے پرامن رہنے کی اپیل کی۔ تلنگانہ میں مسلمانوں نے 12 ربیع الاول 28 ستمبر کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم جشن منانے سے پرہیز کیا، کیونکہ اسی روز ہندوؤں کا تہوار بھی تھا۔ حالات کو پرامن رکھنے کے لیے مسلم تنظیموں نے اس بات کا فیصلہ کیا تھا۔ سکندرآباد ریلوے اسٹیشن سے 5 سالہ مغویہ معذور بچہ دستیاب۔ سکندرآباد ریلوے اسٹیشن سے ایک 5 سالہ معذور بچے کا 2 معلوم افراد نے اغوا کر لیا تھا۔ پولیس نے آج یہاں یہ بات بتائی اور شبہ کیا ہے کہ جمعہ کو پیش آئے اغوا کے واقعے میں بیگنگ مافیا ملوث ہے۔ تلنگانہ کے ضلع میدک کے ساکن درگیش نے شکایت کی تھی کہ ان کا بیٹا شیوا سائی جمعہ کی صبح سے لاپتہ ہے۔ وہ اپنے بیٹے کے ساتھ، جو کہ گونگا اور بہرا ہے، جمعہ کو اولین ساعتوں میں تروپتی سے یہاں پہنچے تھے، کیونکہ ان کے آبائی ٹاؤن کے لیے اس وقت بس دستیاب نہیں تھی، اس لیے انہوں نے ریلوے اسٹیشن پر انتظار کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے پولیس کو بتایا کہ وہ اپنے لڑکی کو چھوڑ کر واش روم گئے تھے اور جب واپس ہوئے تو وہاں بچہ نہیں تھا۔ اغوا کرنے والوں نے بچے کو دوسرے مقام پر چھوڑ دیا۔ بعد ازاں مادھاپور پولیس نے مغویہ بچے کو برآمد کرتے ہوئے ریلوے پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے لڑکے کی طبیعت ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے سکندرآباد ریلوے ہاسپٹل علاج کے لیے رجوع کر دیا۔ ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ حیدرآبادی کرکٹر کی سعودی عرب میں پچ پر ہارٹ اٹیک سے موت۔ ورلڈ ہارٹ ڈے کے موقع پر افسوسناک واقعہ۔ ورلڈ ہارٹ ڈے کے موقع پر جمعہ کو سعودی عرب میں ایک حیدرآبادی این آر آئی کی کرکٹ کھیلتے ہوئے ہارٹ اٹیک سے موت ہو گئی۔ حیدرآباد کے علاقے مراد نگر کے رہنے والے محمد عاطف خان 52 سالہ الخبر کے ایک گراؤنڈ میں کرکٹ کھیل رہے تھے کہ دل کا دورہ پڑنے سے گر گئے۔ میچ کے دوران عاطف خان بالکل ٹھیک نظر آئے، تاہم انہیں اچانک سینے میں شدید درد محسوس ہوا اور وہ پچ پر گر گئے۔ ذرائع کے مطابق ان کے ساتھی کھلاڑی انہیں بچانے کے لیے پہنچ گئے۔ واقعے کے فوراً بعد عاطف خان کو قریبی پولی کلینک لے جایا گیا اور پھر اسپتال منتقل کیا گیا، تاہم آکسیجن کی سطح کم ہونے سے ان کی موت ہو گئی۔ کرکٹر کے پسماندگان میں بیوی اور 3 بچے ہیں، سبھی حیدرآباد میں رہتے ہیں۔ الخبر کے ایک مشہور مالی ڈاکٹر ابھیجیت ورجیس نے کہا ہے کہ اگر انہیں سی پی آر دیا جاتا تو صورتحال مختلف ہو سکتی تھی۔ سی پی آر کے بارے میں وضاحت کرتے ہوئے ڈاکٹر ورجیس نے کہا کہ جب کسی شخص کا دل دھڑکنا بند کر دیتا ہے تو ہر سیکنڈ شمار ہوتا ہے۔ سی پی آر اہم سینے کے دباؤ اور بچاؤ کی سانسیں فراہم کرتا ہے، جو پیشہ ورانہ طبی مدد آنے تک دماغ اور دیگر اہم اعضاء میں خون کے بہاؤ اور آکسیجن کو برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ سی پی آر کا تیزی سے آغاز بقا کے امکانات کو نمایاں طور پر بڑھا دیتا ہے۔ حیدرآباد میں تحصیلدار کے گھر سے 2 کروڑ روپے برآمد۔ اے سی بی حکام مہندر ریڈی کے گھر کی تلاشی لے رہے ہیں، جو نلگنڈا ضلع کے مری گڈے کے تحصیلدار کے طور پر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اے سی بی کے حکام نے شری ڈی سائی نگر، ہستینا پورم اور نستلی پورم حیدرآباد میں اس کی رہائش گاہ کی تلاشی لی اور بھاری رقم اور سونا برآمد کیا۔ اس کے گھر سے ایک باکس میں چھپائے گئے تقریباً 2 کروڑ روپے نقد اور طلائی زیورات ضبط کر لیے۔ اس کے علاوہ اے سی بی حکام نے غیر منقولہ جائیداد سے متعلق اہم دستاویزات کی نشاندہی کی ہے۔ تحصیلدار مہندر ریڈی کے ساتھ ساتھ اے سی بی کے عہدیدار اس کے ارکان خاندان اور رشتہ داروں کے گھروں کی بھی تلاشی لے رہے ہیں۔ 4 سال تک نابالغ کی عصمت ریزی کرنے والے ملزم کو 20 سال قید کی سزا۔ نامپلی اسپیشل سیشن کورٹ نے ایک شخص کو پوکسو کیس میں 20 سال کی سزا اور 10,000 روپے جرمانہ عائد کیا۔ پولیس کے پریس نوٹ کے بموجب کرایہ دار سے سی مانک راؤ نے مکاندار کی 15 سالہ لڑکی کی نہاتے ہوئے کپڑے بدلتے ہوئے تصاویر کھینچ لی تھی اور یہ تصاویر یوٹیوب اور فیس بک پر اپلوڈ کرنے کی دھمکی دیتے ہوئے 4 سال تک لڑکی کی عصمت ریزی کرتا رہا، جبکہ لڑکی تعطیلات میں اپنی دادی کے پاس آئی تھی۔ مجرم یہ بھی دھمکیاں دے رہا تھا کہ وہ اس کے باپ اور بھائی کو قتل کر دے گا،
लड़की इस तरह 4 साल तक किराएदार का जुल्म बर्दाश्त करती रही। फिर एक दिन दादी से किराएदार की ज़्यादतियों का जिक्र किया तो दादी ने चिलकलगुड़ा पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। पुलिस ने मुकदमे में दफात 376, 363 और पोक्सो के तहत दर्ज करके तहकीकात का आगाज़ किया। इस वक्त के असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस पी वेंकटरामन्ना और सब इंस्पेक्टर के वेंकट रेड्डी ने चार्जशीट दाखिल की। आज स्पेशल सेशन कोर्ट नामपल्ली के मौजूद जज श्रीमती टी अनीता ने मुजरिम को 20 साल कैद की सज़ा और 10,000 रुपये जुर्माने की सज़ा सुनाई। 2000 रुपये का नोट बदलने की आखिरी तारीख में तोसी, जानिए अब कब तक बदलवा सकते हैं नोट। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया RBI ने 2000 रुपये की नोटों को तब्दील करने और जमा करने की आखिरी तारीख बढ़ा दी है। मरकज़ी बैंक ने हफ्ते के रोज़ कहा कि अब 2000 रुपये की नोट 7 अक्टूबर यानी अगले हफ्ते तक तब्दील किए जाएंगे। 2000 रुपये के नोट को वापस लेने का अमल ख़त्म होने के बाद इसके जायज़े की बुनियाद पर तारीख को आगे बढ़ाने का फैसला किया गया। इससे पहले ये डेडलाइन 30 सितंबर 2023 थी। 1 सितंबर तक के एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक चलन से हटाए गए 2000 रुपये मालियत के कुल 93% नोट बैंकों में वापस आ गए हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 19 मई 2023 को 2000 रुपये की नोट को चलन से वापस लेने का ऐलान किया था। RBI ने लोगों से अपील की थी कि वो 30 सितंबर 2023 तक बैंकों में 2000 रुपये के नोट जमा कराएं या इन्हें दीगर मालियत के नोटों के साथ तब्दील कर लें। जब RBI ने मई में इन नोटों को चलन से हटाने का ऐलान किया था तब 3,62,000 करोड़ रुपये के 2000 रुपये के नोट चलन में थे। 1 सितंबर तक 3,32,000 करोड़ रुपये बैंकिंग सिस्टम में वापस आ चुके थे। ज़्यादातर लोगों ने रकम बदलने के बजाय बैंक में जमा करा दी थी। बैंक में रोज़ाना सिर्फ 20,000 रुपये तक की ही 2000 वाले नोट जमा की जा सकते थे। इसका मतलब यह है कि हर शख्स हर रोज़ 2000 रुपये के सिर्फ 10 नोट जमा करा सकता था। इसके बावजूद बैंकों में 2000 रुपये के नोटों को तब्दील करने या जमा करने के लिए कोई ख़ास भीड़ देखने को नहीं मिली थी। चांद पर होने वाली है शाम, फिर होगी सर्द रात। क्या इससे पहले बेदार हो पाएंगे विक्रम और प्रज्ञान? चंद्रयान 3 भले ही कामयाबी के साथ अपना मिशन मुकम्मल कर चुका है, लेकिन इसरो के साइंसदान इस कोशिश में मसरूफ़ हैं कि एक बार फिर विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर बेदार हो ताकि चांद के बारे में कुछ नई जानकारियां भी हासिल की जा सके। हालांकि लगातार भेजे जा रहे सिग्नल का कोई जवाब विक्रम और प्रज्ञान से हासिल नहीं हो रहा है। अब तो चांद पर शाम भी होने वाली है और फिर इसके बाद सर्द रात होगी, यानी 5-6 दिनों बाद तो वैसे भी विक्रम और प्रज्ञान के जागने की उम्मीद ख़त्म हो जाएगी। इसरो के साइंसदानों ने अब तक जो जानकारी दी है इसके मुताबिक चंद्रयान 3 के लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान से किसी तरह का कोई इशारा नहीं मिल रहा है। गुज़िश्ता 21 सितंबर को चांद के जनूबी कुतुब पर सूरज की रोशनी पड़नी शुरू हुई और अब तक 9 दिन गुजर चुके हैं। इसरो ने 22 सितंबर से कई बार सिग्नल भेजा, लेकिन विक्रम और प्रज्ञान की तरफ से कोई रिटर्न सिग्नल नहीं मिला। ये कोशिश अब भी जारी है, लेकिन हर गुजरते दिन के साथ विक्रम और प्रज्ञान के फ़ाल होने की उम्मीदें भी ख़त्म होती जा रही है। ख़वातीन के रिजर्वेशन बिल पर चिदम्बरम ने कहा, ऐसे कानून का क्या फ़ायदा जो बरसों तक हकीकत न बने। ख़वातीन रिजर्वेशन बिल को सदर की मंजूरी मिल गई है। एक दिन पहले जुमा 29 सितंबर को वजारत कानून की तरफ से जारी करदा नोटिफिकेशन में बताया गया है कि सदर द्रौपदी मुर्मू ने जुमेरात को बिल पर दस्तखत कर दिए हैं। इसके बाद अब यह कानून बन चुका है। दरअसल कांग्रेस ने एक मरतबा फिर इस मामले पर मरकज़ी हुकूमत को हदफ तनकीद बनाया। साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना और कांग्रेस के सीनियर लीडर पी चिदम्बरम ने इसे गुमराह कुन करार देते हुए कहा कि ऐसे कानून का क्या फ़ायदा जिस पर बरसों तक अमल दरामद न हो। माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स पर चिदम्बरम ने लिखा, बिल ने कानून की शक्ल इख्तियार कर ली हो, लेकिन हकीकत यह है कि इस पर कई बरसों तक अमल दरामद नहीं की जा सकेगी। ये हुकूमत की तरफ से लाया गया महज एक फ़रेब है। हुकूमत का दावा है कि खातून रिजर्वेशन बिल कानून बन गया है, लेकिन ऐसे कानून का क्या फ़ायदा जो बरसों तक नाफिज किया ना जा सके। यकीनी तौर पर यह कानून 2029 के लोकसभा इंतखाबात से पहले लागू नहीं हो पाएगा। यह मज़ाक खेज़ है, जैसे पानी से भरे प्याले में चांद का अक्स नज़र आता है। मरकज़ी हुकूमत की तरफ से मुतारिफ़ कराया गया यह कानून महज एक इंतखाबी जुमला है। भोपाल में मुनाक़िदा एयर शो के जरिए हिंदुस्तानी फ़िज़ाइया ने अपनी जंगी ताकत का किया मुज़ाहिरा। इंडियन एयरफोर्स की 91वीं सालगिरह के मौके पर राजधानी भोपाल में मेगा एयर शो का इनेकाद किया गया।
भोपाल के भोजताल पर मुनाकिदा इंडियन एयरफोर्स के एयर शो में हिंदुस्तानी फ़िज़ाइया के 65 जंगी जहाज़ों ने हिस्सा लिया और जब उन्होंने आसमान में अपने करतब दिखाए तो देखने वाले हैरत अंगुश्त बदनदा रह गए। एयर शो में हिंदुस्तानी फ़िज़ाइया के सरबरा वी.एस. चौधरी, चीफ ऑफ द एयर स्टाफ एयर मार्शल विभास पांडे, वज़ीर आला शिवराज सिंह चौहान और हिंदुस्तानी फ़िज़ाइया के दूसरे आला अफसरान मौजूद रहे। इस दौरान एयरफोर्स का शो देखने के लिए दौरान भोपाल रेत घाट पर हादसा पेश आया जिसमें कई लोगों को चोटें आईं। वाज़ेह है कि हिंदुस्तानी फ़िज़ाइया का क़याम 1932 में अमल में आया था। इस साल हिंदुस्तानी फ़िज़ाइया ने अपने क़याम के 91वें साल मुकम्मल कर लिए। इस खुशी के मौके पर भोपाल भोजताल पर मेगा एयर शो का इनेकाद किया गया। एयर शो में हिंदुस्तानी फ़िज़ाइया के 65 जंगी जहाज़ों ने शिरकत की और आसमान में हिंदुस्तान का परचम लेकर जब उन्होंने अपने करतब दिखाए तो सभी हिंदुस्तानियों का सीना फ़ख्र से चौड़ा हो गया। एयर शो के दौरान भोपाल भोजताल VIP रोड बोट क्लब पर सुबह 6 बजे से ही लोगों की भीड़ जमा हो गई थी और जब 10 बजे एयर शो शुरू हुआ तो इस वक्त तक तिल रखने की भी जगह मौजूद नहीं थी। इंडियन एयरफोर्स के एयर शो में हेलीकॉप्टर चिंकू, MI-17 सारंग हेलीकॉप्टर, आकाश गंगा टीम, V5 सिखोई, मेराज और जगवार तेजस हाक ने आसमान में अपने करतब से न सिर्फ लोगों को हैरत में डाल दिया बल्कि दुश्मन को भी अपनी ताकत का एहसास दिलाया कि हमारी जानिब आंख उठेगी तो वजूद ख़त्म हो जाएगा। अब दीजिए इजहारुल हक को इजाज़त। मिलते हैं अगले न्यूज़ बुलेटिन में। देखते रहें तेलंगाना न्यूज़ टुडे।